ਮੌਜੂਦ ਸਮੇਂ अस्सलाम वालेकुम हूँ रशीद अवान। अज एक नवी वीडियो के नाल थारी खिदमत में हाज़र हाँ। मैंने उम्मीद है कि तुम सारा खैर वाफियत नाल होगा और गुजारिश करूँ कि अगर तुम इस चैनल पर नवा है तो बराए मेहरबानी चैनल ना सब्सक्राइब तो शेयर ज़रूर करियो। मौजूद समय कल यानी 9 जून ना गुजर चैरिटेबल ट्रस्ट में एक तकरीब मुनाकिद हुई जिसमें जनाब एडवोकेट गुलाम रसूल असगर हकला होराना उनकी 14वीं बरसी पर खराज तहसीन पेश किया गया। इस मौका पर इस महफिल ना प्रिजाइड कियो अरशद चौधरी साहब जरा आजकल गुजर चैरिटेबल ट्रस्ट का चेयरमैन भी हैं और उनके नाल मौजूद था जनाब करमदीन चोपड़ा साहब जरा एक गोजरी का बड़ा कदावर शख्सियत गोजरी अदब की कोमरी शख्सियत हैं और उनके नाल एडवोकेट अनवर चौधरी साहब भी प्रिजाइडम में मौजूद था। उस तो अलावा जिन जिन हजरात ने इस मौका पर अपना ख्याल को अज़हार किया इनमें तारक अबरार चौधरी साहब, मुश्ताक खटाना, एडवोकेट असलम खान और एडवोकेट अनवर चौधरी। इस तो अलावा करमदीन चोपड़ा साहब, अमीरुद्दीन कसाना साहब, बशीर नून साहब, एडवोकेट शाह मोहम्मद साहब, अरशद चौधरी साहब और इस प्रोग्राम की मेज़बान भी थी और जनरल सेक्रेटरी भी थी आसिया असगर। और इन तमाम ने अपना ख्याल को इज़हार किया और चौधरी असगर एडवोकेट साहब की हालात ज़िंदगी पर रोशनी पाई। इस सिलसिला में एक तफसीली रिपोर्ट जी मैं तैयार की है तो वह थारी खिदमत में पेश 9 तारीख यानी 9 जून 2024 ना गुजर चैरिटेबल ट्रस्ट जम्मू में इस तकरीब को इनकाद हुए और जिस तरह तुम जाने कि 9 जून 2010 ना ही एडवोकेट गुलाम रसूल असगर साहब को इंतकाल हुआ था और उनकी 14वीं बरसी पर यह प्रोग्राम मुनक़द हुआ। इसकी पेश है एक रिपोर्ट। या ऐसा कांचे जित खिता पीर पंजाब का नसीब पुछी साहब, वजीर मोहम्मद हकला साहब, गुलाम हुसैन लसानवी साहब, मोहम्मद असलम लसानवी साहब, डॉक्टर मसूद अहमद चौधरी साहब, गुलजार अहमद चौधरी खटाना साहब, अमीन कमर साहब के ले गए वादी कश्मीर का मियाँ नज़ामुद्दीन कायवानी साहब, मियाँ बशीर अहमद दारवी साहब, अब्दुल रहमान खटाना साहब, गुलाम रसूल आजाद साहब और इकबाल अजीम चौधरी वगैरह ने अपना रोल निभाए हुए हैं। उते जम्मू का फतेह अली सरवरी कसाना साहब, कारी अब्दुल गनी पागड़ी साहब, अहमदी जेजी साहब, हाजी मोहम्मद इब्राहिम साहब, फखरुद्दीन पहलवान साहब, खुर्शीद आलम ठिकरिया साहब, चौधरी बदन खान खगला साहब, बरकत अली पागड़ी साहब, मकबूल अहमद खगला साहब, एडवोकेट गुलाम रसूल असगर खगला साहब जैसा खुरान बुजुर्गा ने ऐसा कारनामा अंजाम देता है जिन पर हमारी कौम फख्र कर सके। एडवोकेट गुलाम रसूल असगर साहब जैसा हमारी कौम फख्र कर सके जिनकर हम जम्मू का गुजरा की गल करा ता यो कह सका जे तारीख गवाह है जे जम्मू व कश्मीर का दूजा इस दाग का गुजरा के नाल नाल जम्मू का गुजरा ने भी गुजरी कौम की तरक्की में अपनो एक बनकतो किरदार अदा किया है। आज गोजरी लिटरेरी सोसाइटी जम्मू का सदर जनाब तारिक इब्रार साहब और हमारी प्रोडक्शन की सदर मोहतरमा आसिया असगर साहिबा ने एडवोकेट गुलाम रसूल असगर साहब की 14वीं बरसी का मौका पर उन्हें खराजी अकीदत पेश करने के वास्ते यह तकरीब मुनक़्क़द की है। वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दअक रब्बुक वमा क़ला वलल-आखिरतु खैरुल लक मिनल ऊला वलसौफ युअतीका रब्बुका फतरदा अलम यजिदका यतीमा फआवा ववजदका ضالًا फहदा ववजदका فأما اليتيم فلا تقهر
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم. السلام علیکم. میں جناب چودھری غلام رسول رسول صاحب کے بارے میں زیادہ نہیں جانتا، البتہ مجھے اتنا پتا ہے کہ ہمارے کسی رشتہ دار کا ایک کیس لڑا کرتے تھے، کورٹ میں اس کی پیروی کرتے تھے، تو قاری عبدالنبی صاحب علیہ رحمہ کے ساتھ میرا ان کے گھر میں آنا جانا ہوتا تھا، تو ان کی وساطت سے میں ان کو جانتا تھا، اور پھر آہستہ آہستہ جب ان سے تعلقات قریب ہوئے، ملنا جلنا زیادہ ہوا، تو میں نے ان کے اس گوشت اور پوست کے پنجرے میں ایک قوم کے لیے درد رکھنے والا دل پایا، اور وہ قوم کے نئی ترقیوں سے ہمکنار کرنے کے لیے ہم وقت کوشاں رہتے تھے، سوچتے رہتے تھے۔ اس وقت نامساعد حالات کے باوجود جو نہیں ہو سکتا تھا، جیسے آج کی سہولیات ہیں، اس وقت نہ تھی، مگر انہوں نے ان چیزوں کو دیکھ کر اپنے آپ کو کبھی مایوس نہیں کیا، بلکہ اپنے پورے استقلال اور قوت کے ساتھ اپنے قدموں کو آگے بڑھاتے رہے، اور قوم کے لیے جو وہ کر سکتے تھے وہ کیا۔ قابل صد احترام ہیں، قابل صد سلام ہیں وہ لوگ جو اپنی قوم کے لیے کچھ کرتے ہیں، اور کچھ کرتے ہوئے، کچھ کرنے کا جذبہ رکھتے ہوئے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، اور وہ لوگ جاتے نہیں بلکہ وہ اس دنیا کو آج بھی دیکھ رہے ہوتے۔ یو میرا خیال ہے کہ آج گجر دیش چیریٹیبل ٹرسٹ کے وچ کوئی پنجواں چھےواں سیمینار ہے گجر رائٹرس نے جو آج کی تو انہوں نے ارینج ابرار صاحب نے اور اکبر صاحب نے میرے جیسا ملکہ نے۔ میرا یہ مننا ہے کہ بھئی ریاست جموں کشمیر کے وچ 47 تو پہلا یا 47 تو بعد جتنی شخصیات بڑی بڑی کمیونٹی پیدا ہوئی ہیں، انہوں نے میں سمجھوں گا کہ بھئی 2-5-10 منٹ کے وچ ان کی شخصیت جڑی ہے اس پر تم روشنی نہیں پا سکتا۔ بہت بڑا رول ہمارا بزرگاں کو نویں نسل نو اور خاص کر 47 تو بعد شیپ کرنے کے وچ ان کو بڑا رول رہا ہے، اور جس طرح طارق ابرار صاحب نے یا اس طرح سلیم صاحب نے سارے لوگوں نے گل کی ہے، بھائی پوری ریاست جموں کشمیر کے وچ خطہ پیر پنجاب تو لے گئے کشمیر ویلی تک جڑا ہمارا بزرگ رہا ہے، انہوں نے اس قوم کے واسطے بہت بڑی لڑائی جڑی ہے وہ لڑی۔ ہمارا فیصلہ بھی ہے مجھے دیش چیریٹیبل ٹرسٹ کو کہ جتنا بھی ہمارا بزرگ جڑا ہے، چاہے وہ 47 شہید ہو گیا ہے یا 47 پار چلا گیا ہے، ہم نے خاص کر جموں سانبا کٹھوعہ کا گزرنا 47 کے وچ ایک قتل عام تو بعد بہت بڑا سیٹ بیک ہوئے، جس کی وجہ نال ان کی ری سیٹلمنٹ جڑی تھی وہ بڑی اوکھی ہو گئی۔ اور اج بھی کیونکہ ہم وکیل ہاں، ہم جا کے دیکھا کہ ہمارا جموں سانبا کٹھوعہ ادھمپور ریاسی یہ جڑا لوگ ہیں اج بھی اپنی زمینوں کو ریسٹور کرنے واسطے ہے، اج بھی جدوجہد کر رہے ہیں، اسٹرگل کر رہے ہیں، اور کافی تعداد کے وچ لوگ اج بھی اپنی پراپرٹی جڑی ہیں ان کو ڈپرائیو ہیں۔ آج خاص کر جو یہ پروگرام ہے جو اصغر صاحب نے خراج عقیدت پیش کرنے واسطے ہے۔ اصغر صاحب بھی چھلے موت ہوئی تو اس نے سری نگر میں پتہ چلو ہم دو چار لوگ تھا بڑا کام ہوئے، اور میں اپنے گھر اپنا والد صاحب نے فون کیا تو میں کہتا ہوں ضرور چاہیے ہو، میں ادھر سے سری نگر ہوں۔ اصغر صاحب نے بھی 5-10 منٹوں سے آدھا گھنٹہ ان کی شخصیت کو ڈسکس نہیں کیا جا سکتا، اس پر روشنی نہیں پائی جا سکتی، لیکن میں شارٹ گل تمہیں دسوں کہ 1982 کے وچ برسات کا اگست کے مہینے میں سپٹمبر اس لیے میں اسٹوڈنٹ ہوں 10+2 کو گورنمنٹ ہائر سیکنڈری اسکول گاندھی نگر، تو میں نے چوری نیک محمد صاحب میرا تایا جی بھی ہمارے گھر آیا تو میں اس نے اسکول نہیں گیا، اس نے ابھی سیچرڈے تو میرا خیال ہوئی ہے چھٹی کو دنوں، تو عیدگاہ کے وچ ایک میٹنگ غلام اصغر صاحب نے بنائی ہوئی، اس کا چودھری فتح علی کسانہ صاحب کیونکہ بھی ہمارا گاڑی تھا، چند لوگوں نے میری بات کہی، 3-4 لوگوں نے ارشد صاحب کا والد صاحب عجیب رحم صاحب، تو
उत्ते एक अंब का बूटा के थले बैठ के मीटिंग हुई तो कुछ गुज्जर सिनाही कमेटी का बेहतरी के वास्ते कोई शेड्यूल ट्रायल हुआ, लड़ाई के वास्ते ही सारा लोग गल कर रहे हैं। तो हम बच्चा हमें कोई समझ इसकी ज्यादा नहीं है कि भाई ये क्या करें। फिर दिल्ली जाना है, नूरुद्दीन कटारिया साहब या हमारा सारा लोग जम्मू का जरा भी इकट्ठा हो गया, इन्हें बहुत जबरदस्त स्ट्रगल की थी एसटी स्टेटस लैंड वास्ते। और मैं समझूंगा कि असगर साहब को, चौधरी फतेह अली कसाना साहब को, मेरा कायदी चौधरी नेक मोहम्मद, शोभर साहब का वालिद साहब, अपना चौधरी गुलाम अहमद साहब का सोपुरी, अरशद साहब का फादर, या चौधरी अहमदुद्दीन, चौधरी खुर्शीद आलम, बड़ा सारा लोग जम्मू कश्मीर का, इसका खासकर जम्मू का। मैं समझूंगा कि अरशद इसको अपना असगर साहब को रोल सिर्फ एक एडवोकेट केसी नहीं हो, एक कम्युनिटी नो, कोई सोशल डेवलपमेंट नहीं हो, उनको इन 3 डिस्ट्रिक्ट का गुजरान सियासी तौर पर भी पाशुल करने को एक बहुत बड़ा रोल जो हुआ उसके सामने के दो। हमने जो फैक्टर स्टार्ट की थी एक चादर हो जम्मू शहर के विच वो चौधरी असगर साहब। मैं अजी दावा में कह सकूंगा कि हमारा जितना भी गुज्जर वकील है, कोई ऐसा वकील नहीं है वो जो पहला असगर साहब का चैंबर च नहीं गया या असगर साहब ने उन्होंने वकालत के विच आने वास्ते इंटरेस्ट नहीं किया। हर आदमी असगर साहब का चैंबर च गया। एक बहुत ही बड़ा पॉजिटिव रोल जो है असगर साहब करे हैं, स्ट्रगल करे हैं, डिसिप्लिन होने के बावजूद भी स्ट्रगल करे हैं। जिसका सलीम साहब ने किया, उन्होंने अखबार भी कटनी, उन्होंने वकालत भी करनी। और एक दफा की हो कि इलेक्शन हो गुजर सिलाही कमेटी को, जिसके विच असगर साहब हार मास्टर नूर हुसैन साहब जो एमएलसी भी रहा, तो इन्होंने ग्रां जाके वोटर लिस्ट तैयार की। उस वेले गर्मी के विच वोटर लिस्ट तैयार की, फिर उन्होंने इलेक्शन करवायो। मतलब एक ट्रांसपेरेंसी इन्होंने सिस्टम के विच लियान भी की कि भी गुज्जर बकरवाल कौम नो एक डायरेक्शन दसन वाला, एक राह दसन वाला मैं समझूंगा कि ये हमारा सारा बुजुर्ग है। जनाब संगरी साहब की सब के विच चौधरी गुलाम रसूल असगर साहब भी शामिल हो गए। गुलाम रसूल असगर एक आदमी को नाम नहीं, बड़ी ऊपरी शख्सियत है। इन्हें कह लियो कि इनका जो है ना बहुत सारा पहलू है। एक सोशल रिफॉर्मर, पॉलिटिशियन, एडवोकेट, शायर, अदीब, कलाकार, ना जाने इनके मतलब इनके को बोलना हुआ तो बड़ा टाइम की जरूरत है। थोड़ा टाइम में आदमी बोल नहीं सकते। सारे बात शुक्रिया। रेडियो वाले पास गया तो ये टीएस होता अपना फैज कसाना साहब थे, अपना गुलाम हुसैन जिया साहब। तो हजरत ये उनको जो है ना बैग चुकर चलता रहता था। हमने क्यों कि यार ना आओ ये पुलिस सेक्शन के विच ये नाम दूसरा इन्होंने सब जलाया है, ये भी लग गया और इन्हें काम की हो। लेकिन हमें अफसोस है कि जितने उन लोगों ने तवक्को थी उतनी नहीं चल सका। जिया साहब ने बहुत काम किया, गुलाम हुसैन जिया साहब ने बड़ा पुरखलूस शख्सियत का मालिक था। लेकिन हमारी इस धरती में सरगाह धरती का तो नहीं कई शर्त है कि हम अपने पूरा भी कायद नहीं करता। हमारे अंदर चाहिए ना या कौम के वास्ते, जबान के वास्ते बेहिसी है। हमें इसे बेहिसी छोड़ना चाहिए। हमें तो बेरा नशेबो फराज देखा यार, कसाना में अमीर नहीं, कसाना साहब इन्होंने ज्यादा पता है, हिराज साहब ने पता है। मैं पूरा पैदल लाखों जो बॉर्डर से लेकर बॉर्डर तक, पठानकोट से लेकर पुंछ तक, कपवाड़ा तक हम अच्छे तक गया। पठानकोट वो शहर तो जमात इस्लामी की बुनियाद पे पठानकोट के अंदर। लेकिन आज बोलियो देखो के एक बारी में सरगी साहब ने, दूसरा लोगों ने किया कि ये हयात मोहम्मद कसाना साहब के अपने आर्टिकल लिखना जनाब ने लिखियो हम चौहारे गया, चौहारे गया, गलियां गया, मस्जिद देखी, वो पुराना मदरसा देखा, सारी चीज देखियो। यूं तो जम्मू कश्मीर में बेशुमार शख्सियत हुई है। मियां बशीर साहब के लेकर चौधरी असलम साहब, हाजी इमरान खान साहब और जम्मू का मुख्तलिफ लोग, मुख्तलिफ शख्सियात, जिनमें कारी अब्दुल नबी साहब, चौधरी अहमदुद्दीन साहब,
چودھری عبداللہ صاحب جن کو تعلق درسوں پرسوں تھے، چودھری عبداللہ جن کی انتقال چلی اخنور تھے جن کو تعلق تو، چودھری بلندہ ایک بڑا مشہور شخصیت تھی جن کو تعلق اخنور تھے تو میرا مقصد کہنا یہ ہوا کہ جموں کی سرزمین پر بھی رجوری پونچھ اور کشمیر کے نال نال بہت ساری شخصیات ایسی ہوئی ہیں کہ جنہوں نے گجر قوم کی خدمت کی ہے اور انہوں نے یاد کرنے واسطے آج تک کٹھا ہے اور جن کا نام بھی رہ گیا لوگوں کا پھر انشاءاللہ موقع ملے گا کہ ٹرسٹ میں ایک اجتماعی تقریب میں جموں میں جہاں بھی لوگ جہاں بھی گجر شخصیات ہوئی ہیں انہوں نے یاد کرنے واسطے ایک اچھا پروگرام کو انعقاد کر کے ان کی شخصیات کو روشنی پائی جائے گی. آج چونکہ وہ خصوصی پروگرام غلام رسول اصغر صاحب کی خدمات پر ہیں. غلام رسول اصغر صاحب کی خدمات بے شمار رہی ہیں اور میرا بھی انہوں بڑا قریبی تعلق رہے ہوئے. وہ اس وجہ نال کہ جس لئے گجر اصلاحی کمیٹی کا میں جنرل سیکرٹری تھا تو میرا والد اس لئے حاجی ابراہیم صاحب بھی اس لئے کا صدر تھا تو اکثر میری بھی انہوں نے ملاقات ہوتی رہی تھی. اور اس کے بعد جموں کشمیر گجر بکروال کانفرنس بنائی گئی جس میں میں ان نال چار کے کام کرنے کو موقع ملے کہ حاجی بلند خان صاحب کی ظالمہ بنی تھی. کیا شخصیت تھی غلام رسول اصغر صاحب. یوں کہ جموں کشمیر میں بہت ساری شخصیت ایسی ہوئی ہیں کہ یا تے ان کی خدمات کسی مخصوص شعبہ پر تھی لیکن غلام رسول اصغر صاحب کی شخصیت جڑی تھی انہیں سمجھو کہ ملٹی سینئر ایڈوکیٹ محمد چودھری صاحب، ہماری برادری کے معزز میرے سینئر ساتھی کرم الدین چوپڑا صاحب، آسیہ اصغر صاحبہ، طارق ابرار صاحب، میرے ٹرسٹ کے ساتھی ٹرسٹ کے فائنینشل ایڈوائزر بشیر نون صاحب، شوکت جاوید صاحب، اور یہاں پہ تشریف فرما حمید القسانہ صاحب، چودھری سیف علی صاحب، ادار حسن صاحب، غلام محمد صاحب، شمیم اختر صاحبہ اور رشید ڈار صاحب، اور یہاں پہ موجود سبھی لوگوں کو میری طرف سے السلام علیکم. اور میرا یاد آپ کے بیچ کے کرمدی جبرا صاحب نے کیونکہ اگر گوجری محفل ہے تو ڈار بھی گوجری میں کری تھی. آج کی اس محفل اس تقریب کا مقصد جناب غلام رسول اصغر صاحب مرحوم کی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بہت ممنون اور مشکور ہوں کہ مجھے آج اپنے والد صاحب غلام رسول اصغر جی کے بارے میں یہاں پہ کچھ کہنے کا موقع ملا. سب سے پہلے میں یہاں پہ آئے ہوئے سبھی مہمانوں کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتی ہوں کہ ان کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے یہاں پہ بلائے ہوئے سبھی مہمان آئے. تو اور اس سے بھی زیادہ میں شکریہ ادا کرتی ہوں ٹرسٹ سے جڑے ہوئے جتنے بھی لوگ ہیں ان کا شکریہ ادا کرتی ہوں. اور سب سے زیادہ شکریہ ادا کرتی ہوں میں ارشد اختر جی کا کہ جب میں نے اور طارق بھائی نے اس پروگرام کو آرگنائز کرنے کے بارے میں سوچا اور ارشد انکل سے جب ہماری بات ہوئی، ان کی بھی ہوئی میری بھی ہوئی، تو جب ارشد انکل کے میں نے الفاظ سنے انہوں نے کہا کہ کوئی بات نہیں، وہ تو اپنی بیٹی ہیں. تو مجھے بہت خوشی ہوئی کہ یہ الفاظ انہوں نے بولا کہ آپ بے فکر ہو کے پروگرام کیجئے، ہم آپ کے ساتھ ہیں، کسی چیز کی بھی ضرورت ہو تو ہمیں ضرور بتائیے گا. تو یہ سن کر میں اتنی خوش ہوئی کہ والد صاحب کی اتنی عزت تھی کہ ان کی وجہ سے ہمیں بھی عزت ملی ہے. تو میں بڑا شکریہ ادا کرتی ہوں سب یہاں پہ آئے ہوئے مہمانوں کا، ارشد انکل کا، انور انکل کا، جنہوں نے بھی یہاں پہ آ کے اصغر صاحب کے بارے میں کہا. ان سب کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ بہت اچھے الفاظ ان کو یاد کیا، ان کی تعریف کی، اور جو سن کے میری آنکھوں میں آنسو آ گئے کیونکہ
14 साल ऑलमोस्ट हो गए हैं, तो हम इस सिचुएशन में नहीं थे, उस सदमे से अभी बाहर नहीं आए थे जब वो गुजरे 2010 में। तो हम ऐसे हालातों से गुजर रहे थे कि हम सदमे से बाहर नहीं आए, लेकिन अल्लाह ताला ने कुछ ऐसे लोगों के साथ मिला दिया कि गम भूल गए, और फिर से अल्लाह ताला ने उसी ट्रैक पे आके लाके रख दिया। तो आज थोड़ी हिम्मत हुई, तो हमने ये मिल के, मैंने बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि इनका बहुत बड़ा ताउन रहा कि इन्होंने कहा कि हमें कुछ करना चाहिए, और मैंने कहा बिल्कुल जरूर, और मैं भी इंटरेस्टेड थी कि हाँ जरूर ये प्रोग्राम होना चाहिए। सिर्फ मेरे वालिद साहब का नहीं, जितने भी इस कौम के लोग हैं जो गुजर चुके हैं, जैसे अरशद अख्तर ने सबका नाम लिया यहाँ पे, उन सबके बारे में, उनकी सभी की फैमिलीज को बुलाना चाहिए जो गुजर चुके हैं, सबके बारे में यहाँ पे प्रोग्राम होना चाहिए, क्योंकि ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है हमारी गुजर सोसाइटी के लिए, बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म है कि यहाँ पे आके उनके बारे में लोगों को पता चले कि हमारी जो सोसाइटी है, गुजर सोसाइटी, वो क्या है, वो आगे बढ़े। आगे तो बढ़ चुकी है, बहुत अच्छे ओहदों पे पहुंच चुकी है, तो मैं चाहती हूँ कि सभी को पता चले इनके बारे में। पहली दफा ये प्रोग्राम जब ऑर्गेनाइज किया, पहली दफा ये कर रहे हैं प्रोग्राम ऑर्गेनाइज, लेकिन जब ये कर रहे थे तो थोड़ा मैं सोच रही थी कि करना चाहिए, लेकिन यहाँ पे आके मुझे एहसास हुआ कि इस तरीके की जो तकलीफात होती हैं ये जरूर करनी चाहिए। और पापा के साथ, मतलब बाबा जी होती थी मैं अपने वालिद साहब को, वो क्या शख्सियत थे, मेरे बोलने से काफी नहीं है, एक इंसान जब इस दुनिया से गुजर जाता है वो क्या शख्सियत थे उनके जाने के बाद पता चलता है। जैसे आप सब लोगों ने उनकी तारीफ की, तो मेरी तारीफ उसके आगे कुछ भी नहीं है। जो तारीफ आप लोगों ने की है वो बहुत बड़ी तारीफ थी, बहुत बड़ा अपने अल्फाज से उनको ओहदा दे दिया। तो उनके बारे में क्या कहूंगी, वो क्या शख्सियत है, लेकिन एज ए मतलब बेटी होने के नाते मैं ये बोलूंगी, क्योंकि आप लोगों के साथ जो वो समाजी काम करते रहे तो वो अलग था, लेकिन एज ए बेटी मैं यहाँ पे कुछ कहना चाहूंगी उनके बारे में। वो कैसी शख्सियत है आप तो बेहतर जानते हैं। उनके लिए मैं एक शेर बोलती हूँ, ख्वाहिश है मेरी कदमों में आपके ये सारा जहां बिछा देती, ख्वाहिश है मेरी कदमों में आपके ये सारा जहां बिछा देती, इजाजत दे मेरा रब तो तारीफ में आपके सारा आसमान सजा देती। 30 जून 1949 में वो पैदा हुए, जब 1947 के हालात खराब हो गए थे। जब उनकी ज़बानी में सुनती हूँ और जो कुछ उन्होंने लिखा हुआ है वो बहुत बड़ी जल्दी हम इंशाल्लाह इस पे भी काम करेंगे। जो उनकी ऑटोबायोग्राफी है उन्होंने लिखी हुई है, तो इंशाल्लाह वो बड़ी जल्दी करेंगे। तो आप जब वो पढ़ेंगे तो आपकी आंखों में भी आंसू आ जाएंगे कि वो कितनी तकलीफों से गुजर के आगे बढ़े हैं। वो ऐसे एडवोकेट या सोशल वर्कर, एक्टिविस्ट, प्रोड्यूसर, सिंगर, राइटर नहीं बन पाए, लेकिन जैसे उन्होंने मेहनत की हम उन तक नहीं पहुंच सकते, कभी भी नहीं पहुंच सकते। तो वो एक राइटर भी थे, आर्टिस्ट थे, प्रोड्यूसर थे, जर्नलिस्ट थे, सिंगर थे, लाइव थे, दैट इज जैसे अंकल ने बोला, सब बोल रहे थे कि मल्टी टैलेंटेड थे। तो उनमें बड़े सारे टैलेंट थे। अगर हम चाह के भी, मेरे जैसी मतलब बेटी चाह के भी उन जैसी नहीं बन सकती जैसे वो थे। अपनी कौम के लिए उन्होंने बहुत ज्यादा कुर्बानी दी, बहुत सारे लोगों के साथ मिलके उन्होंने बहुत काम किया। जैसे वो चीफ 1968 में हमारे न्यूज़पेपर स्टार्ट किया, चीफ एडिटर थे, गुजर बकरवाल। तो सामीन, यह थी एक खसूसी रिपोर्ट एडवोकेट गुलाम रसूल असगर साहब की हालात ज़िंदगी के ऊपर, और मुख्तलिफ मुकर्ररीन ने उनकी ज़िंदगी पर रोशनी पाई। मैंने उम्मीद है कि तुमने यो प्रोग्राम पसंद आई होगी। इसके नाल ही अज की यह रिपोर्ट ख़त्म हुई। अपना मेज़बान रशीद आवान ना दो इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।